अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी या पाकिस्तान एयर फोर्स में बतौर कमीशन्ड ऑफिसर भर्ती होना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि इसमें मैं आपके साथ इंतहाई रेलेवेंट और मुफीद मालूमात शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मैं ऐसी मज़ीद वीडियो आपके सामने लेकर आ सकूँ। अब आते हैं टॉपिक की तरफ। अगर आप पाकिस्तान आर्मी में बतौर कमीशन्ड ऑफिसर भर्ती होना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आईएसएसबी के टेस्ट्स में अपेयर होना पड़ता है। आईएसएसबी के टेस्ट साल में अमूमन 2 बार होते हैं। उसका क्राइटेरिया ये है, उसके क्राइटेरिया को हम 3 दर्जों में तकसीम कर सकते हैं। पहला हिस्सा उसका है आपकी एज। आपकी एज 17 से 22 साल के दरमियान होनी चाहिए, लेकिन इसमें आपको 3 माह की रिलैक्सेशन मिल सकती है। आपने इंटर किया हो और 60% मार्क्स के साथ। लेकिन अगर आपने इंटर नहीं किया, यानी आपने सिर्फ अभी फर्स्ट ईयर क्लियर किया है 60% मार्क्स के साथ, और आप होप सर्टिफिकेट पेश कर दें। होप सर्टिफिकेट का मतलब ये है कि आप कंसर्न्ड इदारे से ये प्रूफ ले आएं कि आप सेकंड पार्ट में भी 60% या इससे ज़्यादा मार्क्स ले सकते हैं, तो भी आप टेस्ट में अपेयर हो सकते हैं। इसकी थर्ड कंडीशन जो है इस क्राइटेरिया की आईएसएसबी टेस्ट में अपेयर होने की, वो आपकी फिजिक है, यानी आपकी जिस्मानी साख्त। आपका कद 5 फुट 4 इंच से कम नहीं होना चाहिए, और आपका वजन ओवर वेट भी नहीं होना चाहिए और अंडर वेट भी नहीं होना चाहिए, यानी आपकी एज के मुताबिक होना चाहिए आपका वेट। अब आते हैं टेस्ट प्रोसीजर की तरफ। आईएसएसबी जब अपने टेस्ट अनाउंस करती है तो सबसे पहले मरहले में आपने अपने सेंटर में जाना होगा। वहां आप इनिशियल टेस्ट देंगे और आपका इनिशियल मेडिकल होगा। अगर आप उसे क्लियर कर लेते हैं तब आईएसएसबी आपको कॉल करता है और आपको 4 दिन वहां आईएसएसबी में रहना होता है। आईएसएसबी के जो टेस्ट हैं वो हम 3 दर्जों में तकसीम कर सकते हैं। हमारा जो पहला दर्जा होता है आईएसएसबी टेस्ट का, वो कहलाता है एप्टीट्यूड टेस्ट। जब आप आईएसएसबी सेंटर पहुंच जाएं तो पहले आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होते हैं, फिर आपको आईडी दी जाती है और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस का एड्रेस दिया जाता है। अब आपका टेस्टिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। ये टेस्ट 3 किस्म के होते हैं: साइकोलॉजिकल टेस्ट, आउटडोर टेस्ट और इंटरव्यूज। साइकोलॉजिकल टेस्ट फिर मजीद 2 या 3 किस्म के होते हैं। इसमें इंटेलिजेंस टेस्ट होता है, इसमें मैकेनिकल एप्टीट्यूड टेस्ट होता है और पर्सनैलिटी टेस्ट होता है। इंटेलिजेंस टेस्ट 2 किस्म के होते हैं, वर्बल और नॉन वर्बल। और एप्टीट्यूड टेस्ट में, मैकेनिकल एप्टीट्यूड टेस्ट में ये देखा जाता है कि आपकी सेंसेस कैसी हैं, आप किस तरह रिएक्ट करते हैं, आपका बैलेंस कैसा है, आपकी हेयरिंग सेंस कैसी है, आपकी स्मेल सेंस कैसी है, वगैरह ये चीज़ें देखी जाती हैं। फिर पर्सनैलिटी टेस्ट में आप देखा जाता है कि आपकी पर्सनैलिटी किस किस्म की है। खुदा ना ख्वास्ता अगर आपको सेलेक्ट कर दिया जाए तो कहीं आप अपने ही मुल्क पर तो एटम बम न बरसा देंगे, इसीलिए इसको इंश्योर किया जाता है कि प्रॉपर कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाए जो मेंटली सॉलिड हो। आउटडोर टेस्ट जो है ये बेसिकली एक किस्म की ग्रुप एक्टिविटी होती है। इसमें आपको मुख्तलिफ किस्म के टास्क दिए जाते हैं, ग्रुप डिस्कशन होती है और फिर बारी बारी कमांड टास्क आता है। यानी ये तो देखा जाता है कि आप में इंडिविजुअल टैलेंट कितना है, लेकिन साथ साथ ये भी देखा जाता है कि आप टीम को लीड कर सकते हैं या नहीं। तो हर कैंडिडेट की बारी आती है, वो अपनी बारी पे कमांडर बनता है, फिर एक स्पेसिफिक टास्क दिया जाता है उसे, और फिर अगर वो उसे कंप्लीट करने में कामयाब हो जाए तो ठीक है, अदरवाइज नेगेटिव मार्क्स उसके हिस्से में आएंगे। और फिर होता है इंटरव्यू का प्रोसेस। अब जो कैंडिडेट्स पहले टेस्ट में, साइकोलॉजिकल पहले टेस्ट में नाकाम हो जाएं तो फिर उन्हें कह दिया जाता है कि अब वो घर जा सकते हैं। अब ये टेस्ट बड़े ही वेल डिफाइंड होते हैं और इसमें ज़्यादातर आपकी साइकोलॉजी को देखा जाता है, यानी आपकी पर्सनैलिटी किस किस्म की है। खुदा ना ख्वास्ता आप जज्बाती तो नहीं है, आप रिएक्टिव तो नहीं है, या आप रश डिसीजन तो नहीं लेते। इसीलिए जब आप आईएसएसबी टेस्ट में अपेयर हों तो आपको अपने तमाम मनफी ख्यालात एक तरफ रख लेने चाहिए। यकीन कीजिए, आप
اگر منفی خیالات کے ساتھ جائیں گے تو آپ کی یہ خیالات ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے جو ایونچولی آپ کے فیلئر کی صورت میں سامنے آئیں گے. اسی لیے آپ نے مثبت سوچ کے ساتھ آگے جانا ہے. یہ ایک ٹپ ہے، اسے اپنے ذہن میں رکھیے. اچھا، اب جب آپ ICSB ٹیسٹ کلیئر کر دیں، یہ 4 دن تک رہتے ہیں، 4 دن آپ نے وہاں رہنا ہوتا ہے. جب آپ یہ ٹیسٹ کلیئر کر دیں تو پھر آپ کو گھر بھیج دیا جاتا ہے، لیکن آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹس روک لیے جاتے ہیں. اب اگر آپ کے پاس واپس آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹس آ گئے تو آپ ان لکی رہے، آپ کی سلیکشن نہیں ہوئی. اگر آپ کے پاس کال لیٹر آ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ICSB نے آپ کو ریکمینڈ کر دیا ہے. لیکن ICSB کی ریکمینڈیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فائنل میرٹ لسٹ کا حصہ بنیں گے. عموماً تو یہ ہوتا ہے کہ ICSB جس کینڈیڈیٹ کو ریکمینڈ کرتی ہے اس کی سلیکشن ہو جاتی ہے، فائنل میرٹ لسٹ میں بھی اس کا نام آتا ہے. لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ فائنل میرٹ لسٹ میں اس کینڈیڈیٹ کا نام نہیں آتا. لیکن اس کے ساتھ ایک پوائنٹ اور بھی ہے، ICSB کی یہ ریکمینڈیشن 1 سال تک ویلڈ رہتی ہے، یعنی آپ اگلے سال اسی ریکمینڈیشن کے تحت دوسرے ٹیسٹ میں اپیئر ہو سکتے ہیں. اب اگر آپ کو آرمی میں بھیجا جاتا ہے، پاکستان آرمی میں، تو آپ نے کاکول میں ٹریننگ لینی ہوگی، 2 سالہ ٹریننگ ہوتی ہے. اگر آپ کو پاکستان نیوی میں بھیجا جاتا ہے تو آپ نے کراچی میں ٹریننگ لینی ہوتی ہے، اور اگر آپ کو ایئر فورس میں بھیجا جا رہا ہے تو پھر آپ کی ٹریننگ رسال پور میں ہوگی. یاد رکھیے یہ بڑی ٹف ٹریننگ ہوتی ہے، بہت ہی ٹف ٹریننگ ہوتی ہے. عام سولجر کے مقابلے میں یہ زیادہ کمپلیکیٹڈ اور زیادہ ویل ڈیفائنڈ اور ویل ڈیزائنڈ ٹریننگ ہوتی ہے، کیونکہ ان لوگوں نے آگے چل کر ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہوتی ہے. ان لوگوں میں سے پھر میجر جنرل، بریگیڈیئر، لیفٹیننٹ جنرل اور ایون کے چیف آف سٹاف نکلتے ہیں. تو اس لیے دوستو، اگر آپ کی ایج 17 سے 22 سال کے درمیان ہے، آپ نے FAFAC کر رکھا ہے اور آپ نے فرسٹ پوزیشن لی ہے، فرسٹ ڈویژن کے ساتھ FAFAC کیا ہے، تو آپ دیر مت کیجئے، آپ ICSB ٹیسٹ میں ضرور اپیئر ہوں. اپنی سوچ کو منفی مت رکھیں، مثبت سوچ کے ساتھ جائیں. انشاءاللہ آپ بی کرائٹیریا کے کچھ پوائنٹس میں شروع میں بتانا بھول گیا. اس میں سے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ آپ ان میرڈ ہوں. اگر آپ کی شادی ہوئی ہے تو تب اس صورت میں آپ ایلیجیبل نہیں ہیں. سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ ڈوئل نیشنلٹی ہولڈر نہ ہوں، یعنی اگر آپ کی پیدائش سعودیہ، چائنا یا کسی اور ملک میں ہوئی ہو اور وہاں کے آپ نیشنلٹی ہولڈر ہوں تو تب اس صورت میں آپ نے وہ نیشنلٹی چھوڑنی ہوگی، ادروائز آپ ایلیجیبل نہیں ہیں. آپ نے پاکستانی نیشنل ہونا ہے، آپ کی سٹیزن شپ پاکستان کی ہونی چاہیے. اس کا ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے 3 بار سے زیادہ ICSB کا ٹیسٹ دیا ہے، 3 بار، تو پھر 4تھی بار آپ اپیئر نہیں ہو سکتے. اس کی میکسیمم لمٹ جو ہے وہ 3 ٹائمز ہے. 3 بار آپ صرف اپیئر ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے آپ گھبرائیں مت. اگر آپ پہلی بار ناکام ہو گئے خدا نخواستہ تو آپ دوسری بار بھی اپیئر ہو سکتے ہیں. امید ہے دوسری بار آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی. لیکن اگر دوسری بار بھی آپ کی سلیکشن نہیں ہو پاتی کسی وجہ سے تو پھر تیسری بار تو پاسبلٹی بڑھ جائے گی، کیونکہ اب جو پوائنٹس آپ مس کر گئے ہوں گے، جو چیزیں آپ پہلے 2 ٹیسٹ میں مس کر گئے ہوں گے، امید ہے کہ آپ انہیں اوور کم کر لیں گے تیسری باری میں. تو اس لیے اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، ابھی آپ کی ایج 17 سے 22 کے درمیان ہے، آپ نے انٹر کیا ہے فرسٹ ڈویژن کے ساتھ، تو دیر مت کیجیے، اس ٹیسٹ میں اپیئر ہوں اور اپنی ملک اور قوم کی خدمت کریں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.